बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामईन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारी अज़्ज़ो, आइए गाज़ी के साथ बता रही हूँ कि मैं अपने शौहर से हमबिस्तरी करती हूँ तो मुझे ऐसा एहसास होता है कि उनके साथ कोई ऐसा है कि मुझे लगता ही ना कि मेरे शौहर हैं। ऐसा लगता है जैसे कोई दूसरा मुझसे ज़िना कर रहा है। और मुझे ये एहसास होता है कि कोई जिन्नात वगैरह मुझसे हमबिस्तरी करता है, कोई शैतान वगैरह मुझसे हमबिस्तरी करता है। तो प्यारी है जो इसे वाज़ेह करने की उन्होंने कहा कि ये हकीकत है, क्या जिन्नात हमबिस्तरी कर सकते हैं औरतों से, उनके शौहरों की शक्लों में या शौहर की तरह उन्हें एहसास हो ख्वाब में या हकीकत में। तो प्यारी अज़ीज़ों, इसे वाज़ेह करूँगी इंशाअल्लाह, बिल्कुल हकीकत है या ये बिल्कुल ख्वाब ख़याल है। लेकिन प्यारी अज़ीज़ों, इसकी वजूहात क्यों हैं? ये क्यों है कि हम बिस्तरी जिन्नात करते हैं या लड़कियों को या लड़कों को ऐसा एहसास होता है? इसकी कोई वजूहात है? हाँ, बिल्कुल वजूहात है इनकी। और वो क्यों वजूहात हैं, आज में मैं आपको इंशाअल्लाह जिन्नातों से हम बिस्तरी करना, क्या मर्द पर भी जिन्नात हावी हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं, या औरतों पर ही हावी होते हैं। देखिए इंशाअल्लाह इसे मैं वाज़ेह करूँगी। आपसे गुजारिश है कि अगर वीडियो देख रहे हैं तो पूरा मुकम्मल समाअत करें और इसे आगे भी इस क्लिप को शेयर करें ताकि मेरी बहनें इस बात से आगाह हो जाएं। देखिए, प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जिंदगी जीने का करीना और हम बिस्तरी का वाज़ेह तौर से करने का तरीका प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह तौर से बताया है। क्योंकि जब कोई शख्स किसी औरत से हम बिस्तरी करता है और अगर वो पर्दे के ख्याल ना करे या कोई दुआओं का एहतमाम ना करे तो उस वक्त शैतान हाजिर होते हैं। इसीलिए तो कहा है फ़क़हा इकराम ने कि जब अपनी बीवियों से हम बिस्तरी करो, अपनी बीवी से अपने दिल को सुकून हासिल करो तो उस वक्त आप पर्दा कर लें और कुछ मसनून दुआएं पढ़ लें। तो प्यारे जो देखें, इसका तरीका इंशाअल्लाह मैं बाद में वाज़ेह करूँगी। लेकिन आइएगा, ऐसी कौन सी निशानियां हैं जिन मर्द या औरत पर अगर जिन्नात हावी हैं, उन पर हैं और वो अपनी बीवी से मुलाकात करें तो क्या वो उनके साथ हम बिस्तरी कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए, जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में जिक्र करके फरमाया, सूरह फलक और सूरह नास में शैतान जिन और शैतान मर्द औरत के बारे में जिक्र फरमाया कि ऐसे हसद करने वाले, गुर्ज करने वाले जिन भी हुआ करते हैं। क्योंकि जैसे ही इंसान की पैदावार है उससे दुगनी पैदावार जिन्नातों की है और इनकी बहुत लंबी लंबी उम्र होती है। तो इसमें अच्छी भी हैं, बुरी भी हैं। तो जिन्नात और जिन्नी, खबीस और खबीसनी हमें कहाँ से लगते हैं और इसका एहसास हमें कब होता है? देखिए, इसकी पहचान यही है कि अगर कोई औरत ये महसूस करे कि उसका बदन टूटता है और उसे हम बिस्तरी भी होते हैं। और इसकी पहचान क्या है? जैसे कि वाज़ेही तौर से किताबों में लिखा है इसके बारे में कि अगर औरत लेटी है और उसका बदन भारी हो, उसे ये महसूस हो कि उस पे कोई वजन सा है और उसके बदन में एक ऐसी उसे चाहत हो, अंदर ही जिस्म में जिस्म टूट रहा हो और उसे ऐसी चाहत हो कि जैसे उसके अंदर सेक्स हो और वो सेक्स को महसूस कर रही हो, उसे वो लुफ्त अंदाज हो रहा हो जैसे कि अपने शौहर के साथ होता है। तो समझ ले ये रूहानियत है और रूहानियत वो गंदी खबीस है जो जिन्न से, शैतान से ताल्लुक रखती है और उस औरत से वो हम बिस्तर हो रहा है। तो इसकी ये पहचान है। अब अगर कोई शख्स ये कहे कि मर्द पर किस तरह होता है हावी, तो देखिए, जैसे कि कीमा सआदत के अंदर ये लिखा है वाज़ेह तौर से कि जब कोई मर्द अपनी बीवी से हम बिस्तरी करता है और कोई दुआ ना पढ़े, कोई पर्दा ना करे, तो उस वक्त मर्द की शर्मगाह से शैतान लिपट जाता है और अपनी बीवी के साथ वो शैतान को भी हम बिस्तर में शामिल कर लेता है। जैसे कि अभी मेरी बहन ने जो कहा कि जब मेरे शौहर मुझसे हम बिस्तरी करते हैं तो ये लगता है मुझे कोई और भी उनके साथ है। तो इसका मतलब वाज़ह हो रहा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अपनी बीवियों से मुलाकात करो तो पर्दे का लिहाज करो, पर्दा डाल लो, चादर वगैरह डाल लो। कहीं ऐसा ना हो कि कोई शैतान पर्दा डाल लो। और जब कोई दुआ पढ़ लेते हैं, हम मसनून दुआएं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेते हैं, तो उस वक्त रूहानी एक पर्दा, एक हिजाब हो जाता है जिससे कि शैतान को वो औरत, वो मर्द जिमा करते हुए दिखाई नहीं देते हैं। और जैसे ही कोई दुआ ना पढ़ी जाए, कोई मसनून दुआ नहीं पढ़ी जाए, तो उस वक्त शैतान हाजिर होते हैं
اور مرد کی شرمگاہ سے لپٹ جاتے ہیں اور بیوی کے ساتھ وہ ہم بستر ہوتے ہیں۔ بالکل یہ بالکل حقیقت اور واضح طور سے فرمایا، اور اس کتاب سے جسے میں نے یہ حوالہ لیا ہے وہ کیمیائے سعادت صفحہ نمبر 65 پر یہ لکھا ہے۔ پیاری جو اسی طرح جب کوئی مرد اپنی بیوی سے ہم بستری کرتا ہے اور وہ پردہ نہ کرے اور وہ دعا کا اہتمام نہ کرے اور وہ روشنی اور کر لے اور کوئی بھی دعا نہ پڑے، تو مرد کو لگتا ہے، مرد کو وہ اس طرح جکڑ لیتا اپنے آپ میں کہ لگتا اس کی روحانیت میں یعنی کہ اس کے جسم میں بڑھ کر اور اس کی بیوی سے وہ ہم بستری ہوتا ہے۔ پھر اگر کوئی بچہ اس جماع سے حمل ٹھہرے تو پھر وہ نیک نہیں ہوگا، اس سے ہمارے بچوں پر بھی اثر ہوتا ہے۔ تو اسی لیے تو فرمایا ہے واضح طور سے علماء اکرام نے کہ جب اپنی بیوی سے ملاقات کرو تو پورے کپڑے برہنہ نہ کرو، یعنی تمام کپڑے نہ اتارو، اتنے کپڑے اتارو جو ضرورت کے مطابق ہے، اور اندھیرا کر لو اور دعاؤں کا استعمال کر لو، یعنی بسم اللہ شریف پڑھ لو تاکہ شیطین تمہارے پاس حاضر نہ ہو، اور روحانیت اس وقت آپ کے اوپر پردہ کرتی ہے جس وقت آپ بسم اللہ شریف پڑھتے ہیں۔ تو پیاری جو یہ کہاں سے ہمیں اثرات ہوتے ہیں، میرے بھائی نے سوال کیا تھا، میں ان کا جواب دینا چاہوں گی۔ انہوں نے کہا تھا کیا مردوں کے ساتھ بھی جنات ہم بستری کرتے ہیں؟ بالکل ہاں، جب آپ کوئی دعا، کوئی بسم اللہ شریف یا جو شریعت کا طریقہ ہے، جو اسلام کا طریقہ ہے میاں بیوی ہم بستری کرنے کا، اس طریقے سے خلاف کریں گے تو بالکل آپ کے ساتھ شیطین حاضر ہوگا اور آپ کی بیوی کے ساتھ وہ ہم بستر کرے گا۔ تو پیاری جو نوجوانوں کو بھی یہ محسوس ہوتا ہے کہ اگر وہ اپنی بیوی سے ہم بستر ہو رہے ہیں اور ہم بستری کے فوراً ہی بعد انہیں یہ لگے کہ ہماری ملاقات تو ہوئی نہیں، ہمیں وہ لطف حاصل نہیں ہوا جو ہونا چاہیے تھا، مطلب انہیں یہ بے قراری نہیں ختم ہوئی، جو اپنی بیوی سے ہم بستر تو ہو گئے، جمع تو کر لیا لیکن سکون نہیں پائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ساتھ شیطین حاضر تھا اور آپ کو وہ سکون حاصل نہیں ہونے دیا، اس نے خود نے سکون حاصل کر لیا۔ تو کچھ شیطین، کچھ جنی ایسی بھی ہیں جو مردوں سے اور مردوں کے اوپر حاوی ہو کر کے وہ بیوی سے ہم بستری ہوتے ہیں۔ جیسے پھر میں آپ سے کہوں گی کہ میں سعادت کے اندر یہ موجود ہے کہ جب کوئی مرد یا عورت بسم اللہ شریف نہ پڑھیں یا شرم و حیا کو اتار کر کے اور نئے ماڈرن زمانے جو مغربی کلچر ہے اسے اپنائیں، تو بالکل ان کے ساتھ ان کی شرمگاہ سے شیطین لپٹ جاتے ہیں اور ان سے پھر وہ ہم بستر ہوتے ہیں۔ تو پیاری جو یہ آپ کو اس بات سے معلوم ہو گیا کہ جب ہم بے ادبی کریں گے، بے حرمتی کریں گے خود کی اور اسلامی طریقے سے اپنے آپ کو نہیں مینٹین کریں گے، تو سمجھ لیں کہ وہ اسی سکنجے میں شیطین کی پھنس جاتے ہیں۔ پیاری جو اور یہ عورتوں پہ کب حاوی ہوتے ہیں؟ جب میاں بیوی ہم بستر کرتے ہیں اور وہ پردے کا لحاظ نہ رکھیں، بے پردہ رہتی ہے اور بالکل ناپاک حالت میں رہتی ہے، وہ پاک نہیں ہوتی ہے۔ تو جب ناپاک ہوتی ہے تو جب عورت ناپاک ہوتی ہے تو شیطین اس کے پر حاوی ہو جاتے ہیں۔ تو شیطین کو ہٹانے کے لیے ہمیں پاک رہنا بھی ضروری ہے، ابھی بھی ہم بستر ہوں تو اس وقت اپنے آپ کو دعائیں پڑھنا بھی ضروری ہے، اور جب بستر پہ جائیں تو آپ سورہ فلق، سورہ ناس 3 مرتبہ پڑھ کے اپنے اوپر دم کریں، اپنے ہاتھوں پہ دم کریں اور تمام جسم پر پھیر لیں، آیت الکرسی پڑھ کے پانی پہ دم کریں، پئیں، انشاءاللہ وہ شریری جنات، وہ شیطین آپ سے دور ہو جائیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہو، تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔